तकसीम के बाद जो दर्दनाक दास्तानें सुनने में आईं, उनमें बूटा सिंह की रूदात भी नाकाबिले फरामोश है। जालंधर के एक किसान बूटा सिंह ने ज़ैनब को बुलवाइयों से 1500 रुपए में खरीद कर इसकी जान बचाई थी। इसके बाद उसने सिखों की रस्म रिवाज के मुताबिक बाकायदा इससे शादी करके अपनी बियाता बीवी बनाकर रख लिया था। शादी के 11 महीने के बाद ज़ैनब एक लड़की की मां बनी। बूटा सिंह ने इसका नाम तनवीर रखा। चंद सालों के बाद बूटा सिंह के रिश्तेदारों ने इन अफसरों को इतला दे दी जो फसादात के जमाने में अगवा की हुई लड़कियों और औरतों की तलाश में थे। वजह यह थी कि बूटा सिंह के शादी करने से इसके रिश्तेदार इसकी जायदाद के वारिस बनने से महरूम हो गए थे। ज़ैनब को बूटा सिंह से छीन लिया गया और पाकिस्तान में इसके रिश्तेदारों की तलाश शुरू हुई। आर्जी तौर पर ज़ैनब को एक कैंप में रखा गया। बूटा सिंह की तो दुनिया ही उजड़ गई। वो फौरन दिल्ली चला गया। इसके बाद उसने वो काम किया जो किसी सिख के लिए इंतहाई मुश्किल हो सकता है। उसने अपने लंबे बाल कटवा दिए, जामे मस्जिद जाकर इस्लाम कबूल कर लिया। इसका नया नाम जमील अहमद रखा गया। इस तब्दीली के बाद बूटा सिंह पाकिस्तान हाई कमीशन पहुंचा और अपनी बीवी की वापसी का मुतालबा करने लगा, लेकिन इसका ये मुतालबा नामंजूर कर दिया गया क्योंकि दोनों मुल्क मुआहदे की इस शर्त की सख्ती से पाबंदी कर रहे थे कि अगवाशुदा औरत खा किसी मजहब के आदमी के पास से बरामद हो और वो वहाँ खा किसी हैसियत से रह रही हो, उसे फौरन कैंप पहुंचा दिया जाए। जब इस औरत के खानदान का पता चल जाए तो उसे वापस भेज दिया जाए। 6 महीने तक बूटा सिंह रोज अपनी बीवी से मिलने कैंप जाता था। आखिर वो दिन आ ही गया जब ज़ैनब के रिश्तेदारों का पाकिस्तान में पता चल गया। रुखसत होते वक्त बूटा सिंह और ज़ैनब एक दूसरे से रो रो कर मिले। ज़ैनब ने कसम खाई कि वो अपने शोहर और बच्ची के साथ रहने के लिए बहुत जल्द वापस आएगी। बूटा सिंह ने एक मुसलमान की हैसियत से पाकिस्तान हिजरत करने की इजाजत मांगी। इसकी दरखास्त नामंजूर कर दी गई। इसने वीजा मांगा जो उसे नहीं मिला। हार कर बूटा सिंह ने अपनी बच्ची को साथ लिया जिसका नया नाम सुल्ताना रखा गया था और गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में दाखिल हो गया। सुल्ताना को लाहौर में छोड़कर वो इस गाँव को रवाना हुआ जहाँ ज़ैनब के खानदान ने सुकूनत अख्तियार की थी। वहाँ पहुंचकर बूटा सिंह के दिल को इंतहाई शदीद सदमा पहुंचा। हिंदुस्तान से ट्रक में बैठकर ज़ैनब पाकिस्तान की इस गांव में पहुंची ही थी कि चंद घंटों के अंदर इसकी शादी एक दूर के रिश्तेदार से कर दी गई। बेचारा बूटा सिंह रोता पीटता रह गया, मेरी बीवी मुझे वापस कर दो, मैं इसके बगैर जिंदा नहीं रह सकता। ज़ैनब के भाइयों और रिश्तेदारों ने मिलकर बूटा सिंह को बुरी तरह मारा पीटा और पुलिस के हवाले कर दिया कि ये बगैर पासपोर्ट और वीजा के पाकिस्तान में दाखिल हुआ है। अदालत में बूटा सिंह ने गिड़गिड़ा कर कहा कि वो मुसलमान है और इसकी बीवी उसे वापस कर दी जाए। अगर उसे एक बार बीवी से मिलने का मौका दिया जाए तो वो ये खुद पूछ कर तसल्ली कर लेगा कि वो अपनी बेटी के साथ रहने के लिए हिंदुस्तान वापस जाएगी या वो अपनी मर्जी से पाकिस्तान में रहना चाहती है। इसकी रिक्कत आमेज इल्तजा से मुतासर होकर अदालत ने इसकी दरखास्त मंजूर कर ली और 1 हफ्ता बाद ज़ैनब को अदालत में हाजिर करने का हुक्म दे दिया। अखबारों के जरिए इस मामले की खबर फैल चुकी थी और जब तारीख मुअय्यना पर ज़ैनब अदालत में लाई गई तो वो बुरी तरह सहमी हुई थी। उसे अपने बहुत से रिश्तेदारों के हजूम के बीच अदालत के सामने हाजिर होना पड़ा। जज ने बूटा सिंह की तरफ इशारा किया, क्या तुम उसे जानती हो? ज़ैनब कांपती हुई आवाज़ में जवाब दिया, हाँ ये बूटा सिंह है, मेरा पहला शौहर। ज़ैनब ने अपनी लड़की को भी पहचान लिया। इससे पूछा गया कि क्या तुम इन लोगों के साथ हिंदुस्तान वापस जाना चाहती हो? ज़ैनब का जवाब सुनने के लिए अदालत में सन्नाटा छा गया। एक तरफ बूटा सिंह और उसकी बच्ची की नज़रें इस पर जमी हुई थीं, दूसरी तरफ इसका मौजूदा शौहर और उसके तमाम रिश्तेदार इसकी तरफ आंखें लगाए हुए थे। ज़ैनब ने सर हिलाया और धीरे से कहा, नहीं। इसके रिश्तेदारों ने ज़ैनब को समझा दिया था कि बूटा सिंह सिख है और सिख ही रहेगा। उसने अगर इस्लाम के खिलाफ एक लफ्ज़ भी निकाला तो इसके हक में अच्छा नहीं होगा। ज़ैनब की ज़बान से इनकार सुनकर बूटा सिंह के पैरों तले से ज़मीन सिरक गई। वो जिस उम्मीद की किरण की तलाश में अपना मुल्क और मजहब छोड़कर यहाँ तक चला आया था वो इसकी आंखों से ओझल हो गई। वो बुरी तरह लड़खड़ाया कि इसे अदालत के जंगले का सहारा लेना पड़ा। जब उसने अपने आप को संभाला तो बेटी का हाथ पकड़कर ज़ैनब की तरफ बढ़ा दिया। ठीक है, लेकिन मैं तुमसे तुम्हारी बेटी नहीं छीन सकता, मैं उसे तुम्हारे सुपुर्द किए जाता हूँ। इसने अपनी जेब से सारे नोट निकाल कर अपनी बेटी की जेब में डाल दिए। इसने हारे हुए लहजे में कहा, मेरी जिंदगी में अब क्या रह गया है? जज साहब ने ज़ैनब से फिर पूछा कि क्या वो अपनी बेटी की जिम्मेदारी कबूल करना चाहती है।
عدالت میں موجود زینب کے رشتہ داروں نے غصہ میں سر ہلا دیا۔ وہ اپنے خاندان میں سکھ کا خون نہیں ملانا چاہتے۔ زینب سہم گئی۔ اس نے اچھڑتی ہوئی نگاہ اپنی بچی پر ڈالی۔ بچی کو ساتھ رکھنے کا مطلب یہ ہوتا کہ بیچاری ساری زندگی تانے سنتی رہتی، اسے اتنا ستایا جائے گا جس کا کوئی حساب نہ ہوگا۔ زینب کا سارا وجود سسکیوں میں ڈوبا جا رہا تھا۔ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، نہیں۔ اب بوٹا سنگھ کی آنکھوں سے آنسوں کی دھار بہہ نکلی۔ چند لمحوں تک وہ اپنی بیوی کو دیکھتا رہا۔ اس کی آنکھیں آنسوں سے نم تھی۔ بوٹا سنگھ اس چہرے کو ہمیشہ کے لیے اپنی آنکھوں میں بسا لینا چاہتا تھا۔ اس نے بڑے پیار سے اپنی بچی کو گود میں اٹھا لیا اور بغیر کچھ کہے اور بغیر کسی کی طرف دیکھے وہ عدالت سے نکل گیا۔ بوٹا سنگھ کا دل ہمیشہ کے لیے ٹوٹ چکا تھا۔ وہ رات اس نے داتا گنج بخش کی درگاہ میں رونے اور دعائیں مانگنے میں گزار دی۔ اس کے قریب ایک کھمبے کے پاس اس کی بچی پڑی سوتی رہی۔ صبح ہوئی تو بوٹا سنگھ بچی کو بازار لے گیا۔ پچھلے دن دوپہر کو اس نے جو روپے بچی کی جیب میں بھر دیے تھے، ان سے اس نے بچی کے لیے نئے کپڑے اور جوتے خرید کر اسے پہنا دیے۔ اس کے بعد ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ہوئے باپ بیٹی قریب کے ریلوے اسٹیشن کی طرف چل پڑے۔ پلیٹ فارم کی طرف بڑھتی ہوئی گاڑی کی سیٹی دور سے سنائی دی۔ بوٹا سنگھ نے بے حد پیار سے بیٹی کو اٹھایا اور چوم لیا۔ اسے گود میں بھر کر بوٹا سنگھ پلیٹ فارم کے کنارے کھڑا ہو گیا۔ بھاپ کے بادل اڑاتا ہوا انجن جھپٹا چلا آ رہا تھا۔ بچی نے محسوس کیا کہ بوٹا سنگھ کی گرفت اس پر بہت زیادہ مضبوط ہو گئی ہے۔ بوٹا سنگھ نے بچی کے ساتھ اچانک انجن کے سامنے چھلانگ لگا دی، لیکن بچی سامنے کی طرف گر گئی۔ اس نے انجن کی سیٹی اور اس کا بھیانک شور سنا، جس میں اس کی اپنی چیخیں بھی شامل تھیں۔ اگلے ہی لمحے وہ انجن کے نیچے پڑی تھی۔ بوٹا سنگھ فوراً مر گیا، لیکن قدرت نے معجزہ دکھایا۔ اس کی بچی کی بدن پر ایک خراش تک نہیں آئی۔ اس کی خون سے لت پت لاش سے پولیس کو وہ الوداعی خط ملا جو اس نے اپنی بیوی کے نام لکھا تھا، جس نے اسے ٹھکرا دیا تھا۔ میری پیاری زینب، تم نے بھیڑ کی آواز سنی، لیکن ایسی آواز کبھی سچی نہیں ہوتی۔ اب بھی میری خواہش یہی ہے کہ میں تمہارے ساتھ رہوں۔ مجھے تم اپنے ہی گاؤں کے قبرستان میں دفن کرنا، کبھی کبھی آ کر میری قبر پر پھول چڑھا دیا کرنا۔ بوٹا سنگھ کی المناک موت کی خبر جلد ہی پورے لاہور میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ ہزاروں مسلمان اس کے جنازے کے ساتھ زینب کے گاؤں آئے، مگر وہاں اس کے رشتہ داروں نے میت کو دفن نہیں ہونے دیا۔ انتظامی افسروں نے ہدایت کی کہ جھگڑا فساد کرنے کے بجائے بوٹا سنگھ کو لاہور میں ہی دفن کر دیں۔ اسے لاہور میں میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ لاہور میں اس کی قبر پر لوگوں نے اتنے پھول چڑھائے کہ پھولوں کے پہاڑ بن گئے۔ بوٹا سنگھ کو اتنی زیادہ عزت ملنا زینب کے خاندان والوں کو گوارا نہیں ہوا۔ انہوں نے ایک گروہ لاہور بھیجا جس نے بوٹا سنگھ کی قبر کو نہ صرف توڑا پھوڑا بلکہ اسے ناپاک بھی کر دیا۔ اس وحشیانہ حرکت سے سارے لاہور کے لوگ سناٹے میں آ گئے۔ لاہور والوں نے بوٹا سنگھ کو دوبارہ دفن کیا اور اس کی قبر کو ایک بار پھر پھولوں کے پہاڑ سے ڈھک دیا۔ اس بار سینکڑوں مسلمان اس کی قبر کی حفاظت کے لیے تعینات ہو گئے۔ بوٹا سنگھ کی بیٹی سلطانہ کو لاہور کے ایک خاندان نے منہ بولی بیٹی بنا کر پالا۔ آخری وقت تک وہ اپنے انجینئر شوہر اور 3 بچوں کے ساتھ لیبیا میں رہ رہی تھی۔ فریڈم ایٹ مڈ نائٹ کا مسودہ جون 1975 میں پریس میں جا چکا تھا، اس لیے اس کے بعد کے واقعات کے اس میں احاطہ نہیں کیا گیا۔ لاہور کے لوگوں نے بوٹا سنگھ کو شہید محبت کا ٹائٹل دیا تھا۔ ایسی کئی داستانیں مٹی کی دھول میں دفن ہو گئی ہیں۔ جب مذہب کے نام پر خون کی ہولی کھیلی گئی تھی، تقسیم پنجاب کے نتیجے میں 10 لاکھ سے زائد لوگ لقمہ اجل بن گئے تھے۔ یہ کہانی لیری کولنز اور ڈومینیک لیپری کے علاوہ کچھ دیگر مصنفین نے بھی بیان کی تھی۔ میرے بچپن کے دوران اخبارات کے میگزین میں بھی شائع ہوئی تھی۔ اس دردناک کہانی کے ماخذ اس لیے دیے ہیں تاکہ سند رہے۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔